दोस्तों फर्ज करें जमीन पर 108 बिलियन होमो सैपियन पैदा हुए हैं, लेकिन आप उनमें से सबसे आखिरी हैं। आपके बाद कोई दूसरा बच्चा पैदा नहीं होगा। अब आप नस्ल इंसानी और इसकी मीरास का खात्मा होंगे। तो ऐसे में बतौर आखिरी इंसान आपकी जिंदगी कैसी होगी? क्या पूरी दुनिया आपको अपनी आखिरी औलाद मानेगी? और आप कब तक जिंदा रहेंगे? आप देख रहे हैं इफ साइंस टीवी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या होता अगर आप दुनिया के आखिरी इंसान होते और दुनिया के आखिरी पैदा होने वाले बच्चे के तौर पर आपकी जिंदगी कैसे गुजरती, और इन वजूहात पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे जिसकी वजह से मजीद बच्चे पैदा होना बंद हो चुके हैं। तो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने जा रही है। हम चाहेंगे कि आप आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आप उन तमाम सवालात का जवाब देख सकें जिनका हमने ऊपर जिक्र किया है। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की तरफ बढ़ें, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि क्या होता अगर आप जमीन पर पैदा होने वाले आखिरी बच्चे होते? आखिर ऐसी क्या वजह होगी कि जिसके बायस लोगों ने बच्चे पैदा करना बंद कर दिए होते? ऐन मुमकिन है कि ये एक शऊरी इंतखाब हो जो एंटीनेटालिज्म के फलसफे पर चलता है। मेरा तो ख्याल है कि इंसानों को इस फलसफे पर अमल नहीं करना चाहिए और इसको फैलने से रोकना चाहिए। इस फलसफे का बुनियादी मकसद तो यही है कि इंसान बच्चे पैदा करना छोड़ दे, लेकिन इसके नतीजे में जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। लेकिन क्या यही इकलौती वजह है कि आप जमीन पर पैदा होने वाले आखिरी इंसान हैं? तो इसका जवाब है नहीं। इसकी और भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि इंसानी जिंदगी को प्रोलॉन्ग करने का गैर मुतवक्का नतीजा हो सकता है, या माहौलियाती आलूदगी की वजह से पैदा होने वाला एक बुरा नतीजा, या इसके अलावा कोई और भी वजह हो सकती है। जो भी हो, इंसानी आबादी ने आहिस्ता आहिस्ता बच्चे पैदा करना बंद कर दिए हैं। आप सबसे आखिर में पैदा होने वाले हैं और पूरी दुनिया जानती है कि आपकी जिंदगी के साथ ही इंसानियत का खात्मा हो जाएगा। इसका एक माने ये भी है कि आप काफी मशहूर होंगे, बिल्कुल एक सेलिब्रिटी की तरह। याद रहे, क्योंकि आप दुनिया के आखिरी इंसान हैं, इसलिए आपकी जिंदगी आम इंसानों की तरह हरगिज नहीं होगी। पहले दिन से ही आप एक मशहूर शख्सियत होंगे। जब आप बड़े हो जाएंगे तो पूरी दुनिया आपकी जिंदगी की तरफ मुतवज्जा हो जाएगी। आप एक ऊबर रियलिटी स्टार की तरह होंगे जिस पर कैमरे हर वक्त फोकस किए रखेंगे। आपकी हर हरकत को दस्तावेजी शक्ल दी जाएगी। आपकी जिंदगी का हर लम्हा डॉक्यूमेंटेड होगा। जो लोग चाहते हैं कि उनके बच्चे होते, वो आपकी सेहत और तंदुरुस्ती के बारे में फिक्रमंद रहेंगे और वो आपको बढ़ते हुए देखकर बहुत खुशी महसूस करेंगे। दोस्तों, आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि बच्चे की परवरिश के लिए एक पूरा गांव दरकार होता है। ठीक इसी तरह आपकी परवरिश पूरी दुनिया करेगी। आपको हर वो चीज फराहम की जाएगी जिसकी आप ख्वाहिश करेंगे, चाहे वो खुराक हो, खिलौने हो या कपड़े, या इसके अलावा कोई भी आपकी जरूरत होगी वो फौरी तौर पर पूरी की जाएगी। मगर इसके बावजूद भी अभी आप खुश नहीं होंगे। इसकी वजह यह होगी कि आपकी जिंदगी पर आपका अपना इख्तियार बहुत ही कम होगा और आपकी जिंदगी बहुत ज्यादा कंट्रोल होगी। आपकी एक एक चीज शेड्यूल होगी। आप क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, क्या पहनते हैं और कहां जाते हैं, ये तमाम बातें शेड्यूल होंगी। अब आपके हाई प्रोफाइल की वजह से आपके पास हिफाजती तफसीलात मौजूद होंगी जो आपको किसी भी मशकूक पैकेजेस के जहरीले खाने और मशकूक अजनबियों से बचाती हैं। आप कभी भी तन्हा नहीं होंगे। ये बहुत ज्यादा कंट्रोल आपकी जज्बाती सेहत को नुकसान पहुंचाएगा, क्योंकि जब आप बड़े होते हैं
تو آپ اپنے فیصلے خود لینا چاہتے ہیں۔ بچوں کو خود بڑھنے اور سیکھنے کے مواقع کی ضرورت ہوتی ہے۔ بغیر غلطیاں کیے ہم کچھ بھی نہیں سیکھ سکتے۔ اسی وجہ سے آپ کے اندر قوت فیصلے کی کمی ہو سکتی ہے۔ اپنے جذبات کو سنبھالنا یا چیلنجوں سے نمٹنا انسان پسند کرتا ہے، اور آپ کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ایسا لگتا ہے کہ آپ کبھی بھی اکیلے تو نہیں ہوں گے، مگر اس کے باوجود آپ کا وجود بہت تنہا ہوگا۔ آپ کو دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنے کا موقع نہیں ملے گا۔ جو آپ بڑے ہوتے ہیں، آپ کی ذہنی اور جذباتی صحت خراب ہوتی ہے، اور کھیلنا بڑے ہونے کا ایک بہت اہم حصہ ہے جو بچوں کو ذہنی، جسمانی اور جذباتی تندرستی کو فروغ دینے میں مدد کرتا ہے۔ کیونکہ آپ کو دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جس سے آپ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں اور خود کو تنہا محسوس کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کے پاس کچھ جانور یا پیٹس ہوں گے جن کے ساتھ آپ کچھ وقت گزار سکیں گے، اور آپ کو ان سے انسیت ہو جائے گی۔ کیونکہ آپ کا بچپن مشکل ہوگا تو آپ کی مشکلات میں مزید اضافہ اس وقت ہوگا جب آپ اسکول داخل ہوں گے۔ یاد رہے کہ آپ کسی عام اسکول میں باقی بچوں کے ساتھ پڑھائی نہیں کریں گے، بلکہ آپ کا اسپیشل علیحدہ اسکول ہوگا، اور آپ کا نصاب بھی الگ سے ہی ترتیب دیا جائے گا، جو کافی مشکل اور سخت ہوگا، جس میں ہر اس ہنر کا احاطہ کیا جائے گا جس کی آپ کو مستقبل میں ضرورت محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ سلائی، انجینئرنگ اور دھاتی کام تک ہر قسم کی چیز سیکھ رہے ہوں گے۔ یہ تمام کام اس لیے سیکھنے ہوں گے کیونکہ انسانی آبادی دن بدن کم ہو رہی ہوگی، تو اس کی وجہ سے ہمارے معاشرے کو قائم رکھنے والے سسٹمز کولیپس کر رہے ہوں گے۔ ہماری پیچیدہ فوڈ انرجی اور کمیونیکیشن سسٹم کو برقرار رکھنے کے لیے کافی لوگ نہیں ہوں گے۔ آپ کے پاس ہر چیز پر عبور حاصل کرنے کے لیے کافی وقت ہوگا، کیونکہ انسانی زندگی کو پرولونگ کرنے کی باتیں اب صرف ایک خیال یا سائنس فکشن کی باتیں نہیں رہ گئی ہوں گی۔ اتنی طویل زندگی گزارنے کے لیے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو بہترین جسمانی شکل میں رہنے کی ضرورت ہوگی۔ ریسرچرز نے پہلے ہی چوہوں کی زندگی کو 40% تک بڑھانے کے طریقے تیار کر لیے ہیں، اور دنیا کے سب سے بڑے عمر رسیدہ سائنسدانوں میں سے ایک ڈاکٹر آبری ڈیگرے کا خیال ہے کہ 1000 سال تک کی عمر کو پہنچنے والا پہلا شخص آلریڈی پیدا ہو چکا ہے۔ اس لیے آپ کے پاس اپنی ضرورت کی تمام اسکلز میں مہارت حاصل کرنے کے لیے صدیاں ہوں گی، اور آہستہ آہستہ کم ہوتی ہوئی آبادی کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے صدیوں کا ہی وقت ہوگا۔ لیکن اگر زندگی کو طول دینے والی ٹیکنالوجی موجود ہو تو آپ اکیلے ہی نہیں ہوں گے جس کی عمر بہت زیادہ ہو۔ آپ کے علاوہ اور دوسرے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو کافی برس تک زندہ رہیں گے، اور وہ آپ کے قریب رہتے ہوئے آخری انسانی برادری کی تخلیق کریں گے۔ آخر کار یہ برادری چھوٹی سے چھوٹی ہوتی جائے گی، یہاں تک کہ آپ زندگی کے آخر تک اکیلے ہوں گے۔ تو آپ اپنی زندگی کا آغاز اربوں لوگوں کی موجودگی میں ایک سیلیبریٹی کے طور پر کریں گے، مگر زمین پر آخری تنہا انسان کے طور پر ختم ہو جائیں گے۔ لیکن جب آپ بالکل تنہا رہ جائیں گے اور پوری دنیا پہ آپ ہی اکلوتے انسان ہوں گے، تب آپ کریں گے کیا؟ اس کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے اپنی کسی اگلی ویڈیو میں، اس لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو آئے تو سب سے پہلے وہ آپ تک پہنچے۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس کے بارے میں ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ آپ اپنا فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ سیکشن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ملیں گے جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔